अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से हिस्सा दोम यानी लेवल 2 का सबक नंबर 2 चल रहा है। और पहले सबक में हम महमूज की तीनों अकसाम महमूजुल फा, महमूजुल आइन और महमूजुल लाम तीनों पढ़ चुके हैं। और सबक नंबर 2 में हम पढ़ रहे हैं मुज़ाअफ। मुज़ाअफ वो फेल जिसमें दो हरफ एक तरह के आ जाएं। तो उसमें से पहली गिरदान हमारी मर्रा से गुजर चुकी है, माजी और मुजारे की गिरदान। ये हमारे सामने माजी की गिरदान, फिर उसके साथ साथ हम मुजारे की गिरदान भी पढ़ चुके हैं। मर्रा, मर्रा, मर्रू, जिसमें माजी में 5 सीगों में शद आती है, 3 मुजक्कर के और 2 मुअन्नस के। मर्रा, मर्रा, मर्रू, मर्रत, मर्रता। इसके अलावा बाकी जितनी गिरदान है माजी की वो बिल्कुल नसरता की तरह है, मररता, मररतुमा, मररतुम, बगैर इदगाम के। और मुजारे की हमने गिरदान पढ़ी है यमुर्रो, यमुर्राने, यमुर्रूना। मुजारे बिल्कुल उसके अक्स है कि मुजारे में सिर्फ 2 सीगों में इदगाम नहीं है, जमा मुजक्कर के, जमा मुअन्नस के, यमरुरना, तमरुरना। इसके अलावा बाकी की पूरी जो है मुजारे में इदगाम है। इदगाम के हमने 2 कायदे पढ़े थे, यानी कायदा तो एक ही है इदगाम का, लेकिन उसके 2 पार्ट थे, एक नकले हरकत, एक हज़्फ़े हरकत। एक में जो है 2 हरफों पर जब एक तरह की 2 हरफ एक तरह के आ जाए तो उससे पहले वाला साकिन होगा, तो फिर 2 एक तरह के हरूफ में से जो फर्स्ट वन है इसकी हरकत को मुंतकिल कर देंगे माकबल को। तो ये कहलाता है नकले हरकत, और ये सूरत लगती है मुजारे में। जैसे यम रोरू, तो फर्स्ट रा पर जो पेश थी वो मीम को दे दी, और रा जो है वो मुदगम हो गई, इदगाम करके उसको शद दे दिया, तो यमुर्रु बन गया। और दूसरा हस्फ हरकत वो माजी में लगता है, जैसे मारा रा, रा, मारा रा। दोनों रा मुतारिक थी, उससे पहले वाला हरफ भी मुतारिक है, लिहाजा यहाँ नकल हरकत मुमकिन नहीं है, यानी हरकत को माकबल मुंतकिल नहीं कर सकते, शिफ्ट नहीं कर सकते। लिहाजा यहाँ नकल हस्फ हरकत के एक हरफ जो फर्स्ट वन है उसकी हरकत को हज़फ कर दिया तो मर्रा बन गया। ये कायदा हम पढ़ चुके थे, यानी नकले हरकत, हस्फ हरकत। दोहरा लीजिएगा पिछले सबक में भी और आपस में भी, जब ब्रेकआउट में हो तो इसको रिवाइज लाजमी कीजिएगा। आज हम नया सबक शुरू करने जा रहे हैं, 2 हरफी अमर। इससे फाइल, इसम मफूल, माजी मजहूल, मुजारे मजहूल, लम जाजमा, लम नासबा, मुजाफ से। अच्छा, सबसे पहले आते हैं अमर की तरफ। एक दफा गिरदान पढ़ लेते हैं, फिर देखते हैं कि ये कैसे बना। इशारा करते हुए पढ़ेंगे। मुर्रा, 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 मुर्रू, मुर्रू, मुर्री, मुर्रू, मुर्री, मुर्रा, मुर्रा, उमरुरना। उमरुरना। जी, अब यहाँ देखिएगा कि 2 अल्फाज यानी 2 हरफी अमर है। मुर्रा, मुर्रा, मुर्रू, मुर्री, मुर्रा, उमरुरना। अमर कैसे बनाए? पहली बात तो ये है कि मुर्रा कैसे बना, और इसके लिए हम चले जाते हैं मुजारे पर, क्योंकि अमर हमने यहाँ बनाया है इन 6 सीगों के दरमियान से, यहाँ से बनाया है। और अब यहाँ से अमर बनाने का तरीका ये है कि गौर से दिखेगा, यहाँ छोटी सी एक बात है लेकिन बड़ी कहते हैं पॉइंट की है, कि जब हम मुजारे बनाने लगे तो मुजारे से अमर बनाने के लिए हम 2 काम करने पड़ते हैं। एक अलामत मुजारे को रिमूव करना है, खत्म करना है, और दूसरा आखिरी हरफ को जज्म देना है, सुकून की अलामत देना वाहिद के, और तस्नीय जमा में नून गिरानी होती है। अब आते हैं जो पहले सीगे में। तो यहाँ पहला लफ्ज है तमुर्रु। तमुर्रु में ता अलामत मुजारे, इसको हमने हज़फ कर दिया। जब इसको हमने हज़फ किया तो उसके बाद हमारे पास क्या बचा? मुर्रू, मुर्रु। अब मुर्रु बचा, उसके बाद दूसरा काम ये था कि आखिरी हरफ को सुकून देना, लेकिन यहाँ आखिरी हरफ को सुकून दे नहीं सकते, क्योंकि आखिरी हरफ को सुकून देंगे तो फिर जो है प्रॉब्लम ये होगी कि क्योंकि मुशद्दद में ये होता है कि पहला तो ऑलरेडी साकिन है, दूसरे पर हरकत है। यानी मुशद्दद में असल ये जो लफ्ज है मुशद्दद,
تو اس میں یہ صورت ہوتی ہے کہ جیسے اگر دو لفظ مشدد ہیں تو وہ حقیقت میں یہ ہوتا ہے کہ یم رورو یم رورو گویا کہ پہلا جو لفظ ہے یہ ساکن ہے. میں دوبارہ لکھ لیتا ہوں. یم کبھی کبھی جو چیزیں جو آدمی کئی مرتبہ لکھتا ہے تو وہ گڑبڑ ہو جاتی ہے. یہ لفظ ہے ہمارے پاس یمرو اور یہ دو راہ ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گویا کہ یہ دو راہ ہے. ایک فرسٹ ہے یم اے میرے اللہ اس کا یہ مطلب ہے گویا کہ یہاں پر ایک راہ پہلے سے ساکن ہے یمرو یا تمرو. اگر تمرو بھی بناتے ہیں اس کو تمرو یہاں تو اب اگر اس تا کو ہم یہاں سے حذف کر لیتے ہیں اور حذف کر دی تو اب یہ بن گیا یہاں جیسے یہ ہے ادھر سے ہم نے اس کو حذف کر دیا تو یہ بن گیا مرو. یہ پیش ہے. اب مرو کا مطلب یہ ہے کہ یہاں دو راہیں ان میں سے پہلی راہ ساکن ہے دوسری پر پیش ہے. اگر اس کو بھی ہم حذف کر دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے گویا کہ یہ بھی ہم نے حذف کر دی یہ بھی اب نہیں ہے تو اب یہ بھی ساکن ہو گیا تو دو حرف ساکن ہو جائیں گے. تو لہٰذا اب یہاں پر ہم نے اس کے یہاں جو یہ لفظ ہے اس میں ہم نے تا کو جب حذف کیا تو یہ بن گیا مرو. مرو اب مرو میں پہلا کام تو امر کا ہم نے کر دیا. اب دوسرا کام اگر کرتے ہیں کہ اس راہ پر جو دو راہ میں سے پہلی راہ تو ساکن ہے جیسے کہ ہم نے یہاں دیکھا ہے دوسری راہ پر جو پیش ہے اس کو بھی حذف کر دیتے ہیں تو پھر تو پڑھنا ہی مشکل ہے. اب پڑھیں گے کیسے؟ لہٰذا اب سکون نہیں دے سکتے تو کیا کریں گے پھر اس کی جگہ ہمیں یہاں دو آپشن مل گئے اور کہ ہم اس کے اندر مختلف چیزیں اس کو پڑھ سکتے ہیں. اس کو ہم مرہ زبر دے دیں اس کو ہم زیر دے دیں مرری اور اس کو اسی طرح بھی پڑھ سکتے ہیں کہ بھائی کچھ بھی نہ کریں نہ زبر دیں نہ زیر دیں اسی طرح مرو گویا کے تا کو ہٹا دیا. آپ کہتے ہیں کہ یار آپ جزم دینا ممکن نہیں ہے لہٰذا چھوڑو کیوں جنجل میں پڑھتے ہو جب ممکن نہیں ہے تو ایسے ہی رہنے دو تو اس کو مرو بھی پڑھ سکتے ہیں جیسے ہے. تین صورت ہو گئی. ایک صورت اور بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں کہ اس کو اصل پہ لے جائیں کہتے ہیں کہ بھائی اس کو اصل جو تھا وہ عمر ہے یعنی شد دینے سے پہلے اس کو شد کو ختم کر دیں جیسے عنصر تھا اس طریقے سے پڑھیں تو یہ پھر اس صورت میں بن جائے گا عمر میم لگ جائے گی جیسے عنصر ہے اور یہ پھر ہم نے اس کو ساکن کر دیا جیسے کہتے ہیں بالکل جیسے نصرہ عنصر میں تھا اس طرح چلے جائے. تو یہ پھر ہم نے اس کے اندر تینوں صورتیں پڑھ لی مرہ مرری مرو اور چوتھی جو ہے یہ عمر والی. تو یہ مرو پیش والی صرف اسی میں ہے باقی سب جگہوں میں نہیں ہے. باقی میں تین پڑھ سکتے ہیں زبر والی زیر والی اور یہ کہتے ہیں بغیر ادغام کے شد ختم کر دیں. یہ تین صورتیں ہم اس میں پڑھ سکتے ہیں. تو اب آتے ہیں میرے خیال میں اب امر کی کچھ نہ کچھ جی اب ایک دفعہ پھر کردان پڑھتے ہیں امر کی مرہ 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 مرو مرو مرری مرری مرہ مرہ عمرن عمرنا کیونکہ جمع مؤنث میں شد آتی نہیں ہے لہٰذا یہ اپنی اصل پر ہوگا. تو جس طرح یہ عمرن میں شد نہیں ہے تو ایک صورت اس میں بھی بغیر شد کے پڑھیں عمرر صرف نون گر جائے گی اور زبر والی بھی ہو گئی مرہ زیر والی بھی ہو گئی
اور مرو بھی، تو اس میں 4 صورتیں پڑھتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ باقیوں میں نہیں، صرف یہ واحد پہلے سیغے میں. جی نہیں پڑھیں گے. لا تمرہ، لا تمر، لا تمرہ، لا تمر، لا تمرو، لا تمرو، لا تمری، لا تمری، لا تمرہ، لا تمرا، لا تمرن. لا تمررنا. اچھا اس میں بھی جو یہ پہلا لفظ ہے اس میں تینوں صورتیں پڑھ سکتے ہیں. لا تمرہ زبر کے ساتھ، لا تمری زیر کے ساتھ، اور بغیر شد کے لا تمرر، لا تمرر. جیسے یہ ہے نا لا تمرر، یہ والا سیگا، اس میں صرف یہ سمجھے کہ نون کو ہٹا دے، لا تمرر، تو یہ والا بن جائے. یہ جو ہم نے پڑھی تینوں کنڈیشنز اس کی امر کی، وہ صرف واحد کی صیغے میں آئے گی، اسنان اور جمع میں نہیں آئے گی؟ نہیں، اور کسی میں، صرف واحد میں. صرف واحد تسنیہ میں میں تو چاروں لگیں گی. ہاں تسمیہ میں تو آپ نے تسنیہ میں یہاں دونوں جگہ میں نون گرایا نا، جمع میں بھی آپ نے نون گرایا، واحد مؤنث میں بھی آخر سے نون کو گرا دیا، تسنیہ میں بھی یہاں نون سے گرا دیا. تو مسئلہ صرف واحد میں ہے بس، اس میں جو ہے تینوں صورتیں پڑھ سکتے ہیں، زبر کے ساتھ، زیر کے ساتھ اور پیش کے ساتھ. ٹھیک ہے، تو یہ گویا کہ صرف امر اور نہیں. جی اب اس کے بعد آگے اس میں فاعل اور اس مفعول. مضاف کا ذرا اس میں فاعل اور اس مفعول بھی بڑا مزے کا ہے. مفعول کا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس میں فاعل جو ہے. جی تو ایک دفعہ گردان پڑھ لیتے ہیں اس میں فاعل کی. مارون، مارن، مارانی، مارانی، مارونا، مارونا، مارتن، مارتن، مارتانی، مارتانی، ماراتن. ماراتن، جی ایک مرتبہ پھر پڑھیں گے. مارن، مارن، مارانی، مارانی، مارونا، مارونا، مارتن، مارتن، مارتانی، مارتانی، ماراتن. ماراتن. اچھا یہ ایسے ہی ہے جیسے ہم ایک لفظ روزانہ پڑھتے ہیں اس میں فاعل کا. ولا ضالین، ضالین ضاد کو لام کے ساتھ ملا کے پڑھتے ہیں، یہ مارن والا ہے کہ میم کے اور را شد بھی ہے، درمیان میں الف ہے، الف کو بھی باقی رکھا ہے، را کو شد بھی دیا ہے، اور میم کو پھر را کے ساتھ ملایا تو تھوڑا سا لمبا کر کے پڑھا ہے. یہ اس کی صورتحال ہے. جی مارن، مارن، مارانی، مارانی، مارونا، مارونا، مارتن، ماراتن، مارتانی، ماراتانی، ماراتن. ماراتن. بنا کیسے ہے؟ مارن اصل میں کیا تھا؟ مر، چلیں اس مفعول ہم نے پڑھ لیا. مارن کی طرف واپس آتے ہیں. ممرورن اس مفعول، ممرورانی، ممرورون، ممرورتن، ممرورتانی، ممرورات. اس مفعول کوئی تبدیلی نہیں، آسان ہے. جیسے ہم نے پڑھا منصور، منصوران، منصورون، منصورت، منصورتان، منصورات. اسی طرح کا ممرور، ممرورانی، ممرورون، ممرورت، ممرورتان، ممرورات. تو اس میں فاعل ہوا مارن، مارانی، مارنونا، مارتن، مارتان، ماراتن. اس مفعول ممرور، ممروران، ممرورون، ممرورت، ممرورتان، ممرورات. اس کے بعد آ گیا ماضی مجہول. ماضی مجہول نہیں، ایک مرتبہ پہلے اس میں فاعل کو تھوڑا سا حل کر لیتے ہیں تاکہ کوئی آپ کو وہ ہو تو وہ اس میں حل ہو جائے. تو اس کو ذرا ایک دفعہ دیکھ لیجئے گا پیج پر، وائٹ بورڈ پر.
देखिए हमारे पास ये है मारुन, असल में क्या था, मारुन, मारुन, मारुन असल में क्या है, असल में ये था मा रे रुन। असल लफ्ज क्लियर हो गया, असल में क्या है, मा रे रुन, ना से रुन की तरह। जैसे कि नासिरुन है। अब हुआ क्या कि सबसे पहले ये देखें, यहाँ दो हरफ एक तरह के आ गए, ये दो रा, और ये कायदा हमने कहा है कि दो हरफ अगर एक तरह के हो जाएं तो उनमें से पहली की हरकत को या तो नकल करेंगे या हजफ करेंगे। अब आप मुझे बताइएगा कि यहाँ हम क्या कर सकते हैं, नकल करेंगे हजफ करेंगे? हज़फ करेंगे। कैसे हजफ करेंगे, नकल क्यों नहीं करते, उससे पहले साकिन तो है। हम से पहले साकिन तो है, लेकिन आखिर आखिर वाले में भी तनवीन है ना। नहीं, तनवीन कोई वजह नहीं है। देखिए असल तो यही था कि हमने पढ़ा था कि अगर दो हरफ एक तरह के आ जाएं और उनसे पहले साकिन हो तो फिर नकले हरकत होगा, यानी हरकत को शिफ्ट करेंगे माकबल। जैसे देखिए हमने वो उस तरह के किया है, किसमें, यम रोरो में, यम रोरो, इसमें हमने क्या किया कि यहाँ ये दो हरफ एक तरह के आ गए, इनसे पहले मीम साकिन थी, तो लिहाजा हमने मीम की हरकत को शिफ्ट कर दिया माकबल, इसको यहाँ से उठाया और यहाँ शिफ्ट कर दिया, और इसको यहाँ हमने साकिन कर दिया। जब साकिन कर दिया तो ये बन गया फिर यम मुर्रु। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि अगर माकबल साकिन हो तो फिर हरकत को शिफ्ट करना है, इंतकाल हरकत इसको कहते हैं, मुंतकिल, इधर से पीछे की तरफ शिफ्ट होगी। अब यहाँ पर भी तो साकिन मौजूद है, शिफ्ट कर सकते हैं या नहीं कर सकते? कर सकते हैं। कर लीजिए ना, क्यों नहीं करते फिर, करते हैं, ट्राई तो करनी चाहिए। तो चलो, एक तजर्बे के तौर पर हमने यहां से इस हरकत को उठाया, इसको हम अब शिफ्ट करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, हम यहां से इसको यहां से उठाते हैं और इसको यहां दे देते हैं, ये, तो ये क्या बन जाएगा, मारून, मारून, जी, ये मारून क्योंकि बन जाएगा ना। नहीं, अब ये जो पीछे हरफ अलिफ था उसकी पूरी जिन्स बदल गई, वो अब अलिफ के बजाय हमजा बन गया। तो अलिफ एक इलादा लफ्ज है, हमजा एक इलादा लफ्ज है, लिहाजा इंतकाल की वजह से, इंतकाल हरकत की वजह से पिछले हरफ की शक्ल, हैयत और सूरत बदल जाती है। लिहाजा हम क्या करते हैं, अब यहाँ इंतकाल हरकत नहीं कर सकते, वो इसलिए कि मुंतकिल करते हैं, हरकत को शिफ्ट करते हैं तो पिछला लफ्ज जो है उसकी शक्ल सूरत बदल जाती है, लिहाजा हम इस हरकत को मुंतकिल नहीं कर सकते। लिहाजा क्या करेंगे, फिर हम इसको हजफ ही करेंगे, तो लिहाजा हमने इसको हजफ कर दिया, तो ये रा साकिन हो गई। रा जब साकिन हो गई तो फिर हमने इसको शद की शक्ल में लिख दिया। अब इस सूरत में अलिफ भी बाकी रहेगा और ये शद भी आ जाएगी, तो अब इसको हम पढ़ेंगे मारुन। यही सूरत हाल जो है वो किसके साथ हुई है, वो वलज़ालीन के साथ, जो मैं और आप रोजाना पढ़ते हैं, वो भी असल में लफ्ज था ज़ालीन, असल में था ज़ालिलुन, ये लफ्ज असल में था ज़ालिलुन, गुमराह, ज़ालिलुन, उरूफ ऐसी है इसके, ज़ाद लाम लाम है, ज़ालाला है इसका, ये माजी है इसका ज़ालाला, जिसको फिर शद बना के हमने ज़ल्ला कर दिया। अब इसका जब इसमें फाइल बनाने लगे, तो अब इसमें फाइल के लिए जब आए तो इसमें फाइल में ज़ालिलुन
नासिरुन की वजन पर, ज़ारिबुन की, गाफिरुन की वजन पर बन गया, लेकिन ये दो लाम एक तरह के आ गए। तो अब हमने क्या किया कि अब इसको बनाने के लिए अब हमारे पास एक ही रास्ता है कि अब इस हरकत को सबसे पहले क्या किया जाए, मुंतकिल किया जाए। अब मुंतकिल करने के लिए जब आए तो उससे पीछे हमें अलिफ नजर आया, तो अलिफ ने कहा नहीं भाई, मैं अलिफ हूँ, कोई हरकत एक्सेप्ट कर ही नहीं कर सकता, क्योंकि अगर मुझे कोई हरकत एक्सेप्ट कर लूंगा तो फिर मैं अलिफ अलिफ नहीं रहूंगा, हमजा बन जाऊंगा, और हमजा इलादा चीज है, जी। अलिफ इलादा चीज है। लिहाजा हरकत के शिफ्ट करने का तो मुमकिन ही नहीं है, यानी इंतकाल हरकत, नकल हरकत वाली सूरत खत्म, अब रह गई हज़्फ़ हरकत वाली। तो हम इस हरकत को हज़फ कर देते हैं, इसको हज़फ कर दिया तो क्या हुआ, लाम साकिन हो गई। तो अब ये बन गया ज़ाल, लीन। ओ ये जज़म है, ज़ाल लुन, और इदगाम दे दिया तो ये बन गया ज़ालुन। इसमें फाइल वाहिद, ज़ालुम ज़ालानी ज़ालून, जमा मुज़क्कर बना, फिर उसकी या के साथ बनाई तो ज़ालीन बन गया, क्योंकि जमा की दो सूरतें हैं ना, वाव के साथ भी है और या के साथ भी है, मद दालिन। तो ये वालीन ये आ गया। अब इसमें मद कैसे आ गई, ये किरात के रूल है कि इसको आप थोड़ा सा मजीद खींच के पढ़ना आ गया। चीज यही है, शक्ल यही है, सूरज यही है, रूल और कायदे ये हैं। मद आना वो किरात के कवायद में से है, उससे अब हमारा ताल्लुक नहीं, यानी ये सरफी या जो ग्रामर पढ़ रहे हैं अब उससे ग्रामर का कोई ताल्लुक नहीं है, वो किरात के कायदे हैं, मद उसकी वजह से आई। मद का आना या ना आना उसका जो है ग्रामर से कोई ताल्लुक नहीं है, वो किरात के रूल में से है। उम्मीद है कि ये ज़ालुन, मारुन और इस तरह के दूसरे जो आएंगे उसका इसमें फाइल जो है वो इंशाल्लाह क्लियर हो गया, अब कोई प्रॉब्लम नहीं होगी समझने के लिहाज से। अब आते हैं हम वापस अपने सबक की तरफ। जी, तो ये इसमें अमर नहीं, इसमें फाइल मफूल की किरदार हमारी हो गई। अब आते हैं माजी मजहूल की तरफ, लेकिन हमारी क्लास का टाइम पूरा हो चुका है। आगे इसकी माजी मजहूल मुजारिब में जो पढ़ेंगे वो भी क्योंकि थोड़ी सी तफसील तलब है, लेकिन ये याद में रखिएगा इस सबक को आप बार बार दोहराएं, और अभी ब्रेकआउट में भी आप इसको दोहराएं, आपस में डिस्कस करें। सीनियर स्टूडेंट में मौजूद है, नए भी मौजूद है, डिस्कस जरूर कीजिएगा। आपके पास 10 मिनट मौजूद है अभी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और दूसरा जो है होमवर्क भी थोड़ा सा रिकॉर्डिंग तवज्जो दीजिएगा कि होमवर्क भी कर लीजिएगा।